अस्सलाम वालेकुम। आप कैसे हैं? खैरियत से हैं और तबीयत ठीक है आपकी? मेरा नाम ज़हूर अहमद है। मेरे चैनल का नाम है ग्लोबल बिज़नेस आइडियाज़। मैंने ये नया चैनल स्टार्ट किया है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बिज़नेस फ़ील्ड में और इसके अलावा जॉब भी करते हुए मुझे तकरीबन मोर देन 30 ईयर हो चुके हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस वक्त CFE एक्सन ग्रुप्स ऑफ कंपनीज में काम कर रहा हूँ एज ए CFE, चीफ फाइनेंशियल एग्जीक्यूटिव। तो मुझे बिज़नेस के मतलब बहुत ज़्यादा आइडिया है कि बिज़नेस कैसे करते हैं, और कुछ ऐसे बिज़नेस होते हैं जो मैंने पार्ट टाइम अभी भी कर रहा हूँ और पहले भी मैंने पार्ट टाइम बिज़नेस किए हुए इसलिए मुझे उन बिज़नेस के मुतल्लिक़ काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से और भरपूर तरीके से मुझे आइडियाज़ हैं कि बिज़नेस को कैसे किया जाता है और बिज़नेस की इनपुट क्या है। कौन से बिज़नेस ऐसे हैं जो प्रैक्टिकल हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ वीडियो बना लेना और जो है वो आप तक बात पहुंचा देना। मसले का हल ये नहीं है। मसले का हल ये है कि वीडियो ऐसी बनाई जाए जिसका आपको बेनिफिट मिले, जिसका आपको ज़्यादा से ज़्यादा एडवांटेज मिले, ताकि आपको उसका फ़ायदा हो। तो जब जिस वीडियो में आपको फ़ायदा नहीं होगा वो बनाने का मेरी नज़र में तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो आइए बग़ैर वक्त ज़ाया किए हुए अपने जो है वो वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो आज मैं 5 बेहतरीन किस्म के आइडियल बिज़नेस जो ऑनलाइन आप कर सकते हैं विदाउट इन्वेस्टमेंट, वो आपसे शेयर करूँगा और बाकायदा प्रैक्टिकली बताऊँगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको सबसे इम्पॉर्टेंट जो बात बता दूँ वो ये है कि अगर इन 5 बिज़नेस के मुतल्लिक़ आपको किसी किस्म की कोई मालूमात चाहिए, किसी किस्म का कोई आपको मज़ीद आइडिया चाहिए, मज़ीद क्लैरिफिकेशन चाहिए, तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरा व्हाट्सएप लिखा हुआ है, उस पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला जैसे मुझे टाइम मिलेगा मैं आपको रिप्लाई भी कर सकता हूँ। तो ऐसी चीज़ें ये 100% प्रैक्टिकली है और 100% आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं विदाउट इन्वेस्टमेंट। तो सबसे पहले जो बिज़नेस की मैं बात करता हूँ वो ऑनलाइन रियल इस्टेट का बिज़नेस है। ऑनलाइन रियल इस्टेट का बिज़नेस ये है कि आप मुख्तलिफ़ प्लाज़ों में जाएँ, वहाँ शॉप्स वगैरह बहुत ज़्यादा खाली पड़ी होती हैं। उन शॉप्स की पिक्स वगैरह बनाएँ, उनसे बात करें जो रेंट पे दे रहा है, फ़िज़िकली रेंट पे दे रहा है, उनसे बात करें किस तरह मैंने करना है, और वो बाकायदा आपसे कॉन्ट्रैक्ट भी कर लेते हैं। अगर आपको किसी जगह कॉन्ट्रैक्ट कराने में या दूसरे मसले में कोई इशू हो रहा है तो मैं इसके लिए आपके साथ हूँ, कोई ऐसी बात नहीं। तो आप उनसे कॉन्टैक्ट कर लें। कॉन्टैक्ट करने के बाद उनकी जो खाली शॉप्स होती है उनकी अच्छी अच्छी पिक्स बनाएं, उनकी जो रिक्वायरमेंट होती है वो लिखें कि शॉप्स का कितना साइज़ है, उसका कितना रेंट है, कौन से फ्लोर पे है और कितना एडवांस है, जो भी नेसेसरी डिटेल्स है वो लिखें। लिखने के बाद आप जो भी आपके पास मीडिया मौजूद है उसके थ्रू आप उसको अपलोड कर सकते हैं। जैसे OLX पे कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, लिंक्डइन पे भी कर सकते हैं। तो ये आपको इसका एडवांटेज मिल जाएगा। दूसरा और सबसे इम्पॉर्टेंट बिज़नेस ये है कि ये बहुत ज़्यादा बिज़नेस है, ये ख़ुद मैंने किया भी है क्योंकि मेरी अकाउंट्स की फ़ील्ड है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं CFE हूँ, तो ये पार्ट टाइम मैं काम करता रहा हूँ। वो बहुत बेहतरीन किस्म का ये काम है और बहुत ज़्यादा इसका एडवांटेज है। तो वो काम ऐसा है और इस तरह है कि आप बड़ी बड़ी शॉप्स पे जाते हैं और उनसे कहते हैं कि मैं अकाउंट्स की सर्विस देना चाहता हूँ, बुक कीपिंग से लेकर आपके फाइनल अकाउंट्स तक आपको करके दूंगा। तो वहाँ पे आप उनसे जब रब्ता कायम करते हैं तो वो वहाँ पे आपको कोई ना कोई रिस्पांस दे देता है। आम तौर पर जो शॉपकीपर है वो आपसे वीक में एक दिन मांगते हैं और 5 से 8 हज़ार रुपये उसका रेट चल रहा होता है। अगर आपके पास 20-25 शॉप्स आ जाएं तो आप लाख, 1.5 लाख, 2 लाख कमाना आपके लिए मसला ही कोई नहीं। फिर अपनी आप टीम रख सकते हैं, उस बिज़नेस को मज़ीद एक्सटेंड कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। इस तरह ऑफिस में जाके भी जी आप सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं, छोटे छोटे जो ऑफिस है, इस तरह आप अपने सिस्टम को बढ़ा सकते हैं। और तीसरा और सबसे जो इम्पोर्टेंट काम है वो लेडीज़ पर्स का काम है जो बहुत ज़्यादा चल रहा है। तो ये लेडीज़ पर्स राजा बाज़ार में भी मिल जाते हैं। रावलपिंडी इस्लामाबाद में इसलिए मैं बैठा हूँ तो मैं यहाँ की बात कर रहा हूँ, लाहौर में मिल जाते होंगे। तो आप वो अच्छे अच्छे पर्स लें, सिर्फ़ और सिर्फ उनकी पिक बनाएं। पिक बनाने के बाद आप शॉपकीपर से रब्ता कायम कर लें कि मैं आपके साथ डिजिटल मार्केटिंग के थ्रू काम करना चाह रहा हूँ।
जब जो चीज़ सेल आउट होगी उस हवाले से आपसे एडजस्टमेंट होगी। उसके अलावा अच्छी अच्छी पिक आप अपलोड कर दें और उसके बाद वेट एंड सी वाली पॉलिसी रखें और इंशाल्लाह ताला इसका आपको बहुत अच्छा और बेहतरीन किस्म का रिस्पांस मिलेगा। चौथा सबसे इम्पॉर्टेंट काम, आप मिठाई का काम भी कर सकते हैं। मिठाई का बेहतरीन किस्म का काम है, वो आप काम कर सकते हैं। आप ऐसा कर सकते हैं कि आप जब जाते हैं मुल्तान में ख़ास तौर पर बहुत ज़बरदस्त किस्म की मिठाई हैं और बहुत कम रेट पे मिलती हैं। मुल्तान तमाम शहरों में सस्ता शहर है और बेसिक फाउंडर है मिठाई वगैरह का। तो वहाँ से आप मिठाई ले सकते हैं जो इस वक्त तकरीबन मेरी इतला के मुताबिक 300 से 400 किलो आपको मिल जाती है। और इस वक्त रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर, बड़े बड़े शहरों में ये तकरीबन आपको 500-550 होल सेल में आपकी सेल आउट हो जाती है। तो डेफिनेटली बात है, 1 किलो में आप 100-150 रुपये आराम से कमा सकते हैं। इस तरह आप सप्लाई को एक्सटेंड भी कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। आप पहले ख़ुद काम करें, फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता अपनी टीम डेवलप करें। मेहनत तो करनी पड़ेगी, जान मारनी पड़ेगी, लेकिन आप इसके लिए अच्छा सा एक काम कर सकते हैं। पाँचवा लेडीज़ का काम ये कॉस्मेटिक के मुताबिक है। कॉस्मेटिक की चीज़ें जिसमें जो जनरल चीज़ें हैं, ख़ास तौर पर शैम्पू है, क्रीम है, इसके अलावा साबन है, ये 3 ऐसे आइटम हैं जिसके ऊपर लेडीज़ बहुत ज़्यादा फोकस होती है और बहुत ज़्यादा वो ब्रांड पे जाती है। तो आप कोई भी ब्रांडेड चीज़ें जो हैं वो उसको अपलोड करें। अपलोड करने के बाद करें, उसको कर दें तो डेफिनेटली बात है, जो भी मेन मीडियाज़ हैं उनके ऊपर आप अपलोड कर दें, वो आप बेहतर जानते हैं मुझसे। तो वो आप कर देंगे तो उसका आपको बहुत ज़्यादा बेहतरीन किस्म का बेनिफिट मिलेगा। तो आज बेसिकली मैंने 5 चीज़ों के मुतालिक आपसे बात की है। एक, ऑनलाइन रियल एस्टेट क्या होता है उसकी डिटेल आपसे डिस्कस की है। और दूसरा और सबसे इम्पॉर्टेंट बिज़नेस जो मैंने आपसे बात बताई है कि आप अकाउंट्स एंड फाइनेंस की सर्विस कैसे दे सकते हैं। और तीसरा आपको काम बताया कि मिठाई का काम कैसे कर सकते हैं। चौथा आपको काम बताया कि लेडीज़ की पर्स वगैरह का काम कैसे कर सकते हैं। पांचवा बताया कि कॉस्मेटिक के मुतालिक आप काम कैसे कर सकते हैं, कॉस्मेटिक का काम कर सकते हैं। और अगर करना चाहें तो ये लिंक इनके साथ लिंक करें, इनके साथ रिलेट करें, तो आप एक साथ भी 2-2, 3-3 बिज़नेस कर सकते हैं। इससे आप बहुत ज़्यादा पैसा कमाएंगे। लेकिन बेसिक इसमें रिक्वायरमेंट यही है कि आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। मेहनत के बगैर तो कोई रिज़ल्ट निकलता नहीं है। आप मेहनत करेंगे, अल्लाह ताला की ज़ात आपके साथ देगी और इंशाल्लाह ताला आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। फिर मैं एक दफ़ा आपको बता रहा हूँ कि अगर आपको किसी किस्म की कोई इस जो 5 मैंने बिज़नेस बताए हैं, मज़ीद और भी इंशाल्लाह ताला आपसे डिस्कस होते रहेंगे। अगर आपको इनके अलावा और भी कोई बिज़नेस करना है और मुझसे मालूमात लेनी है तो मैं पूरी आपकी गाइडेंस कर सकता हूँ, पूरी आपकी रहनुमाई कर सकता हूँ, पूरा आपको बता सकता हूँ कि कैसे आप बिज़नेस इसको लेके आगे लेके जाया जा सकता है, इसको आगे बढ़ाया जा सकता है। इसके अलावा मज़ीद और कपड़े का काम भी आप कर सकते हैं। लेडीज़ सूटिंग का काम भी बड़ा ज़बरदस्त काम है, उसके ऊपर भी वर्किंग अगर आप करें तो बहुत अच्छे तरीके से काम है। लाहौर में और कराची से आप लोगों से रब्ता कायम करें। अगर आपके पास नहीं है तो मैं आपको उसकी डिटेल बता दूंगा, वो आपको पिक्स वगैरह सारी चीज़ें सब चीज़ें सेंड कर देंगे। तो जो भी आपकी रिक्वायरमेंट होगी उसके हवाले से आपकी एडजस्टमेंट होगी, आपके साथ एग्रीमेंट होगा। क्योंकि डिजिटल मार्केटिंग आजकल हर कोई जानना चाह रहा है और आप अगर उनके लिए कोई बिज़नेस कर रहे हैं, उनको कोई बेनिफिट दे रहे हैं, तो उनको ज़ाती तौर पर इसका फ़ायदा है, उनको कोई नुकसान तो नहीं है इसमें। वो तो खुश होंगे कि चलो अच्छा है कि उनका बिज़नेस इंक्रीज़ हो गया है, बिज़नेस उनका बढ़ गया है, उनको तो ज़ाती तौर पर इसमें फ़ायदा है, नुकसान तो उनको नहीं है। तो वो अपना बिज़नेस ज़रा बढ़ाना चाहेंगे, हर बंदा अपनी सेल को बढ़ाना चाहेगा। तो कहने वाली बात यह है कि आप इंशाल्लाह ताला फिर आपसे रब्ता करते हैं और आपसे मामलात जो है वो बने रहते हैं। इंशाल्लाह ताला इस अगली वीडियो तक आपसे इजाज़त चाहेंगे। तो बाकी मामलात जो भी हैं इंशाल्लाह ताला आप इसके देखें, इसको समझें और इस पे काम करने की कोशिश करें। इंशाल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, बहुत ज़्यादा आइडिया मिलेगा। इसके अलावा इंशाल्लाह ताला स्किल डेवलपमेंट के ऊपर भी हम बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं। स्किल डेवलपमेंट कैसे करते हैं, माइनर स्किल क्या होती है, इसके अलावा माइनर स्किल के बाद मेन स्किल क्या होती है, इसके ऊपर भी डिटेल से आपको बात करेंगे। और हाई लेवल की स्किल जो मार्केट के अंदर वैल्यूएबल वर्थेबल है, वो सीख कर आप पैसा कैसे कमा सकते हैं। तो ये तो बिज़नेस के आइडियाज़ थे। इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट जो वीडियो बताऊंगा वो 5 बेस्ट स्किल बताऊंगा जिनको सीख कर
آپ بہترین قسم کا کام کر سکتے ہیں، اور وہ میں آن لائن آپ کو فری میں بھی سکھا سکتا ہوں۔ جسٹ آپ کو صرف اور صرف جو کوشش کرنی ہے، اور جو ٹرائی کرنی ہے وہ یہ کرنی ہے کہ آپ نے اپنے کام پہ فوکس ہونا ہے۔ آپ کو یہ 5 میں نے آئیڈیاز جو بتائیں، ان میں ایک ٹائم پہ ایک کام کریں اور اس کے اوپر پورا فوکس ہو کے کام کریں، دل فشانی سے کام کریں، تو آپ کو رزلٹ ملے گا۔ اور ایسا ایسا اپنی ٹیم ڈیولپمنٹ کریں، ایجنسی کی طرف جائیں۔ جب ایجنسی کی طرف آپ جائیں گے تو وہاں آپ کو زیادہ سے زیادہ بہترین طریقے سے بینیفٹ ملے گا، وہاں زیادہ آپ کو ایڈوانٹیج ملے گا، کیونکہ ایجنسی کا جو بزنس ہوتا ہے وہ آپ کو بہت زیادہ پیسے دیتا ہے۔ یعنی اکیلے آپ کام کر رہے ہو تو وہ ایک بات ہے، اور اس کے بعد آپ اگر نیٹ ورک کے تھرو ٹیم بلڈ اپ کر کے کام کر رہے ہو تو اس کا آپ کو بینیفٹ بہت زیادہ ہے۔ اس لیے بہترین صورتحال یہ ہے کہ آپ فی الحال تو شروع میں اپنا کام شروع کریں، اپنے کام پہ فوکس کریں، اپنا کام شروع کریں، اور آہستہ آہستہ وہ اسکل سیکھیں جو مارکیٹ کے اندر ویلیویبل ہے۔ ہمارے لیے افسوسناک جو بات ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ہم باقی چیزوں میں اپنی ڈریس اپ کے اوپر کنڈیشن میں دیکھتے ہیں کہ جو نیا رواج ہو رہا ہے اس کے مطابق ہم نے ڈریس پہننا ہے، وہ شوز بھی ہم نے پہننے ہیں جو آج کل رواج چل رہا ہے، لیکن وہ ہمیں ایجوکیشن کیا، وہ اس ایجوکیشن کے مطابق ہم چل رہے ہیں، اس کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالا ہوا ہے۔ وہ ریکوائرمنٹ جو اس وقت اگلے 10-15 سال کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، کیا وہ ہمارے پاس نالج ہے؟ کیا اس لیول کا ہم بزنس کر رہے ہیں؟ کیا اس لیول کی مارکیٹ ہمارے پاس ہے؟ اور پھر جب اس وقت آن لائن سٹارٹنگ چل رہی ہے پاکستان کے اندر، اگر اس پہ ابھی ہم نے فوکس کر لیا تو ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ پھر اگر ایک ٹائم ہم سے گزر گیا اور لوگ ہماری جگہ پہ آ گئے تو ریپلیسمنٹ کرنا مشکل ہو جاتی ہے، کیونکہ آپ پتہ ہے جہاں کمپٹیشن ہوتا ہے وہاں کام کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، اور جہاں کمپٹیشن نہیں ہوتا وہاں آپ آسانی سے سارے کام کر سکتے ہیں۔ تو سب سے جو ضروری اور سب سے امپارٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے کام پہ فوکس کریں، اور یہ جتنی بھی ویڈیوز آ رہی ہیں، میں آپ کو ایک مشورہ دینا چاہوں گا اینڈنگ میں جاتے ہوئے، وہ جتنی ویڈیوز آ رہی ہیں ان کو ضرور آپ دیکھیں، ان کو ضرور ان پہ غور کریں، لیکن موسٹ امپارٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ کیا کر سکتے ہیں یہ ضروری ہے۔ آپ کے پاس کون سی اسکل ہے یہ ضروری ہے، کون سا بزنس ہے جو آپ کے مائنڈ کو میچ کرتا ہے یہ ضروری ہے۔ جب آپ اس بزنس کے مطابق اپنے آپ کو اٹیچمنٹ اپنی کر لیتے ہیں تو پھر آپ کے لیے جو ضروری اگلی چیز ہوتی ہے وہ فوکس رہنا ہے۔ فوکس اس طرح رہنا ہے کہ لگاتار پھر اس بزنس کو آپ نے پرفارم کرنا ہے، اس بزنس کو آپ نے کرنا ہے۔ پھر یہ نہیں ہے کہ آج ایک بزنس شروع کیا، اب اس کی سمجھ نہیں آئی تو کل دوسرا شروع کر دیا، پرسوں تیسرا۔ آپ نے اس کے اوپر فوکس ہو کہ جب کام کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی ہے تو وہاں سے آپ کو ریپلائمنٹ آنا شروع ہو جائے گا۔ تو یہ بزنس ایسے ہیں جو لوگ ان کے اوپر کام کر کے لوگ لاکھوں روپے کما رہے ہیں۔ میں اپنی آپ کو بات بتا رہا ہوں کہ میں نے جب کیا MBA میں نے کیا تو میرے پاس جاب نہیں تھی، تو میں نے یہ کام شروع کیا۔ میں نے مختلف شاپس پہ جا کے ان سے بات چیت کی کہ میں اس طرح آپ کا آڈٹ بھی کر سکتا ہوں، آپ کی بک کیپنگ بھی کر سکتا ہوں، آپ کا فائنل اکاؤنٹ بھی بنا سکتا ہوں، آپ مجھ سے رابطہ کریں، آپ مجھے کام دیں۔ تو ڈیفینیٹلی بات ہے شروع مجھے رپلائی نہیں ملا۔ اس کے بعد میں جب لگاتار ان کے پاس جاتا رہا، اپنا کنٹیکٹ ان کو دیتا رہا، تو اس کے بعد ڈیفینیٹلی بات یہ ہے کہ مارکیٹ سے 1 سے 2، 2 سے 3، 3 سے 4 اگر آپ کو ایک جگہ سے کام ملے گا تو پھر آپ کا کام بڑھتا جاتا ہے۔ جب آپ کام اچھے طریقے سے کر رہے ہو، ان کو پورا مینیج کر کے دے رہے ہو، ان کو ساری چیزیں بتا رہے ہو، ان کو ساری چیزیں گائیڈ لائن کر رہے ہو، ان کو ساری چیزیں جو ہے وہ آن لائن کر رہے ہو، سسٹم ان کو بنا کے دے رہے ہو، تو ڈیفینیٹلی بات ہے وہ آپ کے ساتھ اٹیچ ہو جائیں گے، آپ کے ساتھ کام کریں گے۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ اکاؤنٹنگ سافٹ ویئر بھی وغیرہ میں ڈیولپ کرتا ہوں، اس کے حوالے سے بھی ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سے اگلی ویڈیو میں اکاؤنٹنگ سافٹ ویئر کے متعلق بھی بات ہو جائے گی۔ اکاؤنٹنگ سافٹ ویئر کیسے ڈیولپ کرتے ہیں، ERP کا سسٹم کیسے کرتے ہیں، IT اس کو ساتھ کیسے اٹیچ کرتے ہیں، HR مینجمنٹ کا کام ہم کیسے کرتے ہیں، آپریشن مینجمنٹ کا کام ہم کیسے کرتے ہیں، فائنانس کا کام ہم کیسے کرتے ہیں۔ تو یہ سارے کام ہائی لیول کے اور بڑے کام ہیں، لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ پہلے آپ اپنی ایک ایسی بیسک بنائیں جس میں وداؤٹ انویسٹمنٹ آپ تھوڑا سا چلنے کے قابل ہو جائیں۔ جب آپ ان شاء اللہ تعالیٰ آگے چل پڑیں گے تو ڈیفینیٹلی بات ہے وہاں راستے خود بخود بنتے جائیں گے، اور آپ اپنی فیلڈ کا اگر انتخاب کر لیں گے تو اس فیلڈ میں آپ ایکسٹینڈ سے ایکسٹینڈ ہوتے جائیں گے۔ تو میں بتا رہا ہوں کہ میں نے MBA کیا اور میں نے ایک دکان سے، شاپ سے اپنے بزنس کا آغاز کیا، وہاں گیا اور وہاں ان کے اکاؤنٹس وغیرہ مینیج کرنا، ان کے اکاؤنٹس بنانا اور ان کے ساتھ سارے معاملات تھے۔ اور اس کے بعد پھر کنڈیشن کیا ہوئی کہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ میں ڈیولپ کرتا گیا اپنے آپ کو۔ تو ڈیفینیٹلی بات یہ ہے کہ مجھے ملتا گیا، اور میں یقین کرو یہ تقریباً میں آپ کو بتا رہا ہوں 2007 2008 کی بات بتا رہا ہوں، میں وہاں سے جو ارننگ کر رہا تھا وہ تقریباً کم از کم جو ہے 60 سے 70 ہزار روپے ارننگ میں کر رہا تھا،
اس وقت مجھے 2000 2500 ہر شاپ سے ملتے تھے، اور میرے پاس بہت زیادہ شاپس ہوتی جا رہی تھی۔ ایک ٹائم پہ میں نے پھر ان کو انکار کر دیا کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا ہوں۔ اس طرح ٹیچنگ کا کام بہت زیادہ ہائی لیول کا کام ہے۔ جو آپ کو آتا ہے اس کو آپ تھرو یوٹیوب پڑھا سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ اپنی ایڈ وغیرہ مختلف جو میڈیا چینل ہیں ان کے تھرو دے سکتے ہیں، تو اس پہ بھی ورک کام کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اخبار میں ایڈ دے کے بھی آپ اپنے سسٹم کو بڑھا سکتے ہیں۔ اخبار میں ایڈ دیتے ہیں ہوم ٹیوشن کے حوالے سے، وہ بھی تقریباً سمجھو کہ 600-700 روپے کا ایڈ ہو جاتا ہے، وہ آپ کو بہت زیادہ اس کا ایڈوانٹیج ملتا ہے۔ 600-700 روپے کے اگر آپ کارڈ بنوا لیتے ہیں، وزٹنگ کارڈ، جو بھی آپ کام کرنا چاہتے ہیں، اور وہ کارڈ کنسرن بندوں میں ڈسٹریبیوٹ کریں، تو وہاں سے آپ کو رسپانس آنا شروع ہو جاتا ہے۔ جب آپ کو رسپانس آنا شروع ہو جاتا ہے تو آپ ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے لیے کرتے ہیں، تو آپ کو پوری ٹیکنیک بتائی جائے گی۔ آج تو میں نے صرف بزنس آئیڈیاز کے بارے میں بتایا، لیکن اس کے بارے میں آپ کو ٹیکنیک بتائی جائے گی۔ اگلی ویڈیو کے اندر بتایا جائے گا کہ مارکیٹ میں کیسے جانا ہے، لوگوں سے کس طرح بات کرنی ہے، وہاں ان سے بزنس کیسے آپ نے کلیکٹ کرنا ہے، یہ اگلا سٹیپ ہو گیا۔ پھر آپ نے اپنی سروس کو کوالٹی آف سروس کیسے بنانا ہے کہ وہاں سے آپ کو بزنس ملے گا۔ تو پہلا بزنس جو آپ ہمیشہ لیتے ہو وہ اچھی کمیونیکیشن کی بنیاد پہ لیتے ہو، تو سیکنڈ بزنس لیتے ہو وہ کوالٹی آف سروس کی بنیاد پہ لیتے ہو۔ تو سب سے پہلے جو امپارٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ نے کمیونیکیشن معاملات کو کیسے بہترین کرنا ہے، اس کے بارے میں بات ہوگی۔ اور دوسری سب سے امپارٹنٹ جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اپنی کوالٹی سروس کو کیسے بہتر کرنا ہے۔ اور دوسری ہائی کلاس کی جو اس وقت مارکیٹ کے اندر ویلیویبل جو ہے وہ آپ کو اسکل ہے، وہ کیسے آپ اڈاپٹ کر سکتے ہیں۔ تو وہ جیسے کہ میں بتایا وہ بھی 5 ہے، 5ویں دنیا چل رہی ہے۔ اس میں ایچ آر مینجمنٹ ہے، بہترین قسم کی ہے، اس کے اندر فائنانس اکاؤنٹس کے اندر ہے، ٹھیک ہے، اس کے اندر آئی ٹی کا شعبہ آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے اندر آپریشن ایکٹیویٹیز آ جاتی ہیں، ٹھیک ہے، آپریشن مینجمنٹ، پورے سسٹم کو کیسے مینجمنٹ کرنا ہے، کیا کرنا ہے۔ اور 5واں امپارٹنٹ بات ڈیجیٹل مارکیٹنگ، جس کے متعلق آپ کو بتایا، ٹھیک ہے۔ تو یہ چھوٹے چھوٹے ہم اس کا سب ہیڈ آج پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک ہیڈ اگر ہم کمپلیٹ سیکھ لیتے ہیں اور اپنی ایجنسی بنا لیتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ ہمارے لیے 10 سے 15 لاکھ روپے کمانا کوئی مشکل نہیں ہے۔ ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ ایک عام بندے سے زیرو سے آپ بزنس شروع کر کے اپنی ایجنسی کیسے بنا سکتے ہیں، اپنے آپ کو انٹرپرائزز کیسے کر سکتے ہیں۔ پہلے اسکل خود ڈیولپ کریں اپنے اندر، خاص قسم کی کمیونیکیشن اسکل ہے، یہ ایک جنرل اسکل ہے۔ کمیونیکیشن کے بعد کوالٹی آف سروس اسکل ہے، یہ بھی جنرل اسکل ہے۔ یہ اسکل سیکھیں، سیکھنے کے بعد اپنے بزنس کو ایکسٹینڈ کریں، جتنا آپ خود کر سکتے ہیں کریں۔ جب آپ دیکھیں کہ میرے سے بس سے باہر ہو رہا ہے تو آپ اپنی ٹیم بلڈ اپ کرتے جاتے ہیں۔ جیسے ٹیم بلڈ اپ کرتے جاتے ہیں تو آپ کے اوپر برڈن آف ورک کم ہو جاتا ہے۔ آپ نے جسٹ صرف ورکنگ کر کے کام لانا ہوتا ہے، آپ دوسروں سے کام لے کے ان کو کام پہنچانا ہوتا ہے، تو آپ اس وقت سپلائی سسٹم پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں ان شاء اللہ تعالیٰ آنے والے وقت میں آپ کو ڈیٹیل سے بتائی جائیں گی، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان شاء اللہ تعالیٰ میرے ساتھ اٹیچ رہیں، سیکھنے کی کوشش کریں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ میری پوری 100% آپ کو رہنمائی ہوگی۔ میں صرف اور صرف آپ کی ویلفیئر کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں، اس لیے پوری کی پوری رہنمائی ان شاء اللہ تعالیٰ میرے رب نے چاہ تو ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے چاہ تو آپ کو پوری کی پوری اس کی رہنمائی ملے گی، پوری کی پوری ایڈجسٹمنٹ ملے گی، اور پورے کے پورے معاملات آپ کے ساتھ ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔